अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम सूरतुल बकरा का सबक नंबर 12 पढ़ेंगे। तो आइए कुरान पाक को आसान तरीके से सीखने की कोशिश करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ुल्ना उद्ख़ुलू हाज़िहिल क़रियता वइज़ क़ुल्ना उद्ख़ुलू हाज़िहिल क़रियता फ़कुलू मिन्हा हैसु शिअ्तुम रग़दन वद्ख़ुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्ततुन नग़फ़िर लकुम ख़तायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन। फबद्दल الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض
सदक़ल्लाहुल अज़ीम।